कोरोना के दिनों में मियाँ बीवी दोनों टीचिंग करते थे, निकाल दिए गए जॉब से। अपने घर की छत के ऊपर उन्होंने रेस्टोरेंट खोला है, बारबेक्यू, लाइनें लगी होती हैं। बेटा एमबीए कर रहा है, वो कैशियर है। बिजनेस के लिए भी ना देखें, कुछ क्रिटिकल सक्सेस फैक्टर्स होते हैं, और स्पेशली आजकल के दौर के हवाले से ज्यादा उनकी अहमियत होती है। सबसे पहले तो बात यह है कि आपकी कैपेबिलिटी है। हर बंदे का टेम्परामेंट नहीं है बिजनेस करना, और हर तरह का बिजनेस करना। जैसे मैं आपको बता रहा हूँ, एक आदमी है, वो एक मार्केट में डील करता है, उसको पता है उसकी एक टीम बनी हुई है, उसके साथ उसका रैपो बना हुआ है। वो 3 कंस्ट्रक्शन के घर, सुबह उठा 11 बजे नाश्ता करके बड़े मजे से निकलता है, इधर उधर किया, घर वापस चला गया, चीजें ला के दे दी। उसकी एक सप्लाई चेन बनी हुई है, उसके जनाब दुकानों वालों के साथ ताल्लुकात हैं, टाइलों वालों के साथ ताल्लुकात हैं, रंग वाले के साथ ताल्लुकात हैं, सेंट्री वेयर वालों के साथ ताल्लुकात हैं। फोन करता है, सामान आ जाता है, ठीक है। अब उसको कहें कि तू रेस्टोरेंट शुरू कर दे, बड़ा प्रॉफिट है, या उसको कहें अब भैंसा था मजा पाल है जिसका ना उसको अलिफ का होता है ना बेगा होता है, तो यार वो तो बेचारा पागल हो जाएगा। तो सबसे पहली बात, आपका टेम्परामेंट और आपकी कैपेबिलिटीज क्या उस बिजनेस को करने के लिए। अच्छे वक्त तो हो ना, और यही फर्क है बिजनेसेस में और ये जो मैं आपको बता रहा हूं, ये आजकल के दौर के बिजनेसेस में, कि अच्छे दौर में आदमी एक्वायर कर लेता है कैपेबिलिटी, मैं मैनेजर रख लूंगा। तो इस दौर में वो बिजनेस करना ज्यादा अहम है जिसकी आपके पास करंट कैपेबिलिटीज है। सो वो बिजनेस करें जिसकी आपके पास कैपेबिलिटी है। नंबर 2, जिसके पास आपका स्किल सेट है। वर्स्ट केस सिनेरियो, बंदा नहीं है, चले यार कोई टिक्के में खलो गया, आप ला लांगा। तो मैं आपको बता रहा हूं, जिसमें आपका स्किल सेट है ना, वो आपसे बिजनेस ना कुछ छीन सकता है, ना कोई तबाह कर सकता है, क्योंकि आपकी कॉस्ट है ही नहीं। तो वो बिजनेस ऐसे वक्त में उठाइए जिसमें आपके पास स्किल सेट है। ये टाइम इतना नहीं है कि आपके अच्छा मैं शुरू करांगा, 6 महीने में सीख ही जावांगा। 6 महीने के अंदर आपकी लायबिलिटी इतनी बढ़ चुकी होंगी, नुकसान इतना हो चुका होगा कि इस दौर में फिर वो इतनी जल्दी से कवर अप नहीं होता। नंबर 3, आपकी स्ट्रेंथ और वीकनेसेस क्या हैं, आपके खानदान की बैकग्राउंड क्या है, आपके पास रिसोर्सेस क्या हैं, आपकी उस शोबे के अंदर बैकग्राउंड क्या है। यार आपने देखा होगा, अक्सर का आपको लगता है ये जो हमारे लोग होते हैं, उन्हीं अपने ही बाप के शोबे में उनको बेनिफिट मिल जाता है कि यार मेरे दादा का स्कूल था। हाँ जनाब, ये कई आपके यूट्यूबर हैं इस वक्त जो कि सिर्फ इस वजह से मशहूर हैं कि उनके वालिद साहब या साहबी थे या कुछ और थे, या एजुकेशनिस्ट थे या वकील थे। तो अगर आपकी कोई फैमिली बैकग्राउंड है, या आपके पास फर्ज करें जमीन है, कुछ भी ना हो आपके पास, लेकिन आप कहेंगे साढ़े को जमीन है साहिवाल दे कोल उकाड़े, तो मैं कहूँगा इकाड़े को दिमाग रखते साथ सबसे मेरे दिमाग में पहले यही आएगा कि आइडियल जगह जनाब भैंसें पाल लें आप, जमीन है आपके पास, क्योंकि उसके लिए जमीन चाहिए। तो कोई ना कोई चीज आपको देखनी पड़ेगी कि आपके पास क्या है, जगह है, टाइम है, स्किल है, मार्केट है, कुछ तो है जो आप लेके आना चाह रहे हैं। अगर आपके कुछ भी नहीं है तो फिर सबर शुक्र करें जो कर रहे हैं, फिर वही किया जाए। इस दौर में ये कह सकते हो ना, फिर वही करें जो कर रहे हैं, क्योंकि इस पर रिस्क ना लें। इस दौर में कहा जाता है कि जो है उसको बचाना ज्यादा जरूरी है, कहीं उसको ना उजाड़ बैठे। नंबर 4, आपकी मार्केट की अवेयरनेस कितनी है, आपको मार्केट का पता है, चीजों का पता है। होता है कई लोगों में टेम्परामेंट होता है कि हाँ यार मुझे मार्केट का पता है, जो भी जिस चीज की भी मार्केट है, मुझे जानवरों का पता है, मुझे फसलों का पता है, या मुझे लोहे की मार्केट का पता है, मुझे गाड़ियों की मार्केट का पता है, मुझे घर की मार्केट का पता है, मुझे प्रॉपर्टी की मार्केट का पता है, मुझे कपड़े की मार्केट का पता है। मैं फैसलाबाद में काम करता रहा हूँ, मेरा कोई दोस्त यार रहता है, मैं जनाब पेशावर में रहता हूँ, उधर फलाना मेरे कोई दोस्त यार है जिसकी कोई वो कप्तान चप्पल बनाता है, कोई क्वाटी चप्पल बनाता है, तो कोई तो होगा ना कोई पीछे से आपका, या ससुराल में या किसी और जगह पे। वो आपको देखना पड़ता है कि आपकी मार्केट अवेयरनेस उस लेवल के ऊपर, या आपको उसकी सप्लाई चेन का पता।
بزنس کا آئیڈیا کیا ہے؟ اب وہ جو میں نے پہلے آپ سے بات کی تھی، آپ کے پاس لوگ کیوں آئیں گے؟ یار میں سستا یہ بیچوں گا، میں گھر میں ڈلیوری کروں گا، میری کوالٹی بہتر ہوگی، میں آرگینک بیچوں گا، میری صفائی زیادہ ہوگی، میرا مارجن کم ہوگا، کوئی چیز، کوئی بزنس آئیڈیا تو ہوگا۔ میں آپ کہہ رہے بیکری کھولنی ہے، وہ بیکریاں تو بڑھیا ہی ہیں، تو اگر آپ ان کے مقابلے میں بیکری کھول کے آنا چاہیں گے تو صاف ظاہر اس کے لیے تو اتنی انویسٹمنٹ چاہیے 5 کروڑ 7 کروڑ روپے کی۔ تو آپ کوئی تو آئیڈیا ہوگا آپ کے پاس کہ جی میرے پاس کیا ایکسپرٹیز ہے، کیا شوق ہے، کوئی مارکیٹ۔ آپ کہتے ہیں میرے یار، فرض کریں آپ صرف یہ ایک بات کہہ رہے ہیں، یار میرے گھر میں، اور ایسے ہی کراچی میں لوگ ہیں، کراچی کے اندر ایک فیملی کورونا کے دنوں میں میاں بیوی دونوں ٹیچنگ کرتے تھے، نکال دیے گئے جاب سے، اپنے گھر کی چھت کے اوپر انہوں نے ریسٹورینٹ کھولا ہے، باربیکیو، لائنیں لگی ہوتی ہیں۔ بیٹا MBA کر رہا ہے، وہ کیشیئر ہے، گھر کی چھت پہ۔ اب فرض کریں وہی اگر بندے کسی مین ایریا میں ریسٹورینٹ ڈھونڈنا شروع کر دیں جگہ کرائے پہ، تو وہی ماڈل زیرو ہو جائے گا، وہی ماڈل زیرو، کاسٹ اتنی بڑھ جائے گی۔ یہ فرق ہے۔ تو کچھ آپ دیکھیں بزنس آئیڈیا کیا، یار لوگ گھر کے ماحول میں کھانا کھانا چاہیں گے۔ آپ کو پتا ہے وہ جو اس کی بیوی ہے نا، وہ تیسری منزل کے اوپر دروازے پہ کھڑی ہوتی ہے، بالکل سادی سی گھر کی عورت ہے بیچاری، چار دوپٹہ اس نے لیا ہوتا ہے، وہ کہتی ہے کہ میں نے اپنی ساسو جی سے ایک خاص ڈش ہے، بہاری پت کباب کا سم تھنگ لائک دس، وہ میں نے سیکھے تھے۔ تو میرے جب بھی لوگ آتے تھے تو وہ ڈیمانڈ کرتے تھے 20 سال سے صرف ایک کباب، باقی جو سارا کچھ ہے وہ اس وجہ سے بک رہا ہے، لوگ اس کے بعد بہاری کباب کے لیے آئے ہیں۔ تو سب سے پہلے کون آئے؟ وہی لوگ جو اس کے گھر میں مہمانوں کی طرح آتے رہے ہیں، دوستیں، سہیلیاں، ہمسائے، رشتہ دار، وہ آنے شروع ہوئے۔ پھر انہوں نے فیس بک کے اوپر مارکیٹنگ کرنی شروع کی، وہ کرتے اس کا کتنا کسٹمر ہے، لائنیں لگی ہوئی تھی ٹیبل اٹھنے، ٹیبل کے انتظار میں لوگ کھڑے ہوئے تھے۔ تو ایک ڈش، اللہ تعالیٰ نے کوئی یہ نہیں کہا ہوا کہ آپ PhD کر لیں، ایک چیز تو کوئی ہوگی آپ کے پاس یار، ایک کوئی شرافت ہے، کوئی سکل ہے، کوئی ذائقہ ہے، کوئی پراپرٹی ہے، کوئی چھت ہے، کوئی جگہ ہے، کوئی نفاست ہے، کوئی تعلقات ہیں۔ تو خالی تعلقات بھی آپ کہتے ہیں آپ کے پاس ہے، یار میرے دوست یار بڑے ہیں یار، میری امی چائے بناتی ہیں یا آئس کریم بناتی ہیں، وہ بھی چل جائے گی۔ اوکے، یہ ہے جناب اس بزنس آئیڈیا، اسی سے ریلیٹ کر کے جو آپ کے پاس اویلیبل ہے کہ یار میرے گھر میں آپ کو فیملی ٹچ ملے گا، میری بیوی آپ کو فیملی کو ویلکم کر رہی ہے، خاوند بیٹھا ہوا لوگوں سے پوچھ رہا ہے، ٹکے لگا رہا ہے کہ کیسے لگ رہے ہیں آپ کو۔ ویسے ایک نہیں کئی ایگزامپل ہے کراچی کے اندر، بہت 2-3 اسلام آباد میں بھی ہیں، لیکن کراچی میں یہ آپ کو بہت ٹرینڈ نظر آیا پچھلے 2 سالوں کے اندر۔ دین یور ریسورسفلنس، یور ابلٹی ٹو جنریٹ ریسورسز، ٹو کریٹ ریسورسز، ٹو میک فرینڈس، ٹو آسک فار somebody's help، کہ آپ لوگوں کو اکٹھا کر سکتے ہیں، بلا سکتے ہیں، دکھا سکتے ہیں اور ٹیم بنا سکتے ہیں جب ضرورت آپ کو پڑے۔ جب آپ یوٹیوب میں دیکھتے ہیں آج کل کے دور میں ریسٹورینٹ کا بڑا بزنس ہے، تو آپ میں سے 90% یہ کہیں گے ریسٹورینٹ، ہائے ہاں لیکن یار 2-2.5 کروڑ روپے کا خرچہ ہے گا، کتوں لیا ہوا۔ بنیادی طور پہ میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ جرنلائزڈ اوپینین یا ایڈوائس میں اور اسپیشلائزڈ ایڈوائس میں بڑا فرق ہے۔ تو میں اسی لیے کہہ رہا ہوں جو آپ کے پاس آپ سوچیں کہ یار یہ میرے پاس جگہ ہے، یہ میرے پاس ذائقہ ہے، یہ میری ماں کی ریسیپی ہے، یہ میرے دوست ہیں، کچھ تو ہوگا بھائی، اس کو دیکھ کے آپ نے ماڈل بنانا ہے، یوٹیوب کی ویڈیو دیکھ کے نہیں بنانا۔ تو وہ جو آپ کے کرنٹ کہتے ہیں نا، اللہ تعالیٰ نے جو آپ کو دیا ہے، اللہ نے اس کے بارے میں آپ سے سوال کرنا ہے، اس کے اندر ہی آپ کا جواب ہے۔ پرابلم اس وقت آتی ہے جب آپ
ادھر سے دیکھ کے ادھر دیکھنا شروع کر دیں. آپ کی کیا صلاحیت ہے, آپ کی کیا کیپیبلٹی ہے, آپ کو اللہ نے کیا دیا ہوا. آپ سب کچھ چھوڑ کے زیرو سے شروع ایسی جگہ پہ ہو جائیں جہاں پہ جس کی آپ کی کوئی اسٹرینتھ ہی نہیں ہے, کوئی نیش ہی نہیں ہے, کوئی کریڈیبلٹی نہیں ہے. میں فرض کریں آج سے صحافت میں جانا چاہوں یا میں آج شو بزنس میں جانا چاہوں, کام تو جو آپ کے پاس چل رہا ہے اسی کو آپ دیکھ کے آگے چلتے ہیں کہ جو آپ کی ایکسپرٹیز ہے, جو آپ نے کام کیا ہوا ہے, جو اس سے ساتھ ملتی جلتی ہے.